अस्सलाम वालेकुम। मैं आज हिंदुस्तान के मुसलमानों को एक बहुत अहम पैगाम देने जा रहा हूँ। अगर आप चाहते हैं कि पिछले 1000 सालों की तरह आगे भी आपकी ज़िंदगी के फ़ैसले शरिया क़ानून के मुताबिक हो, तो आपको 2024 के लोकसभा इलेक्शन में वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि 3 लाख मसाजिदों से अज़ान की आवाज़ गूंजती रहे, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपकी बहन बेटियों के सरों पर हिजाब बरकरार रहे, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि एनआरसी सीएए लागू ना हो, तो आपको वोट देना पड़ेगा। तेलंगाना हैदराबाद के कांग्रेस के सीनियर लीडर मतीन शरीफ ने वोट की अहमियत पर रोशनी डालते हुए बड़ी अहम बातें बताई हैं। मतीन शरीफ ने कहा कि इस लोकसभा इलेक्शन में अगर हम सुस्ती व काहली से काम लेंगे और वोट नहीं देंगे तो 4 जून के बाद जो हालात पेश आएंगे उसके जिम्मेदार हम खुद होंगे। मतीन शरीफ ने कहा कि हिंदुस्तान के मुसलमान अगर कांग्रेस और इंडिया अलायंस को वोट नहीं देंगे तो 4 जून के बाद ये सब होगा। आइए सुनते हैं मतीन शरीफ से उन्हीं की ज़ुबानी। अस्सलाम वालेकुम। मैं आज हिंदुस्तान के मुसलमानों को एक बहुत अहम पैगाम देने जा रहा हूँ। अगर आप चाहते हैं कि पिछले 1000 सालों की तरह आगे भी आपकी ज़िंदगी के फ़ैसले शरिया क़ानून के मुताबिक हो, तो आपको 2024 के लोकसभा इलेक्शन में वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि 3 लाख मसाजिदों से अज़ान की आवाज़ गूंजती रहे, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि 24,000 मदरसों से हुफ़ाज़ इकराम निकलते रहे, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपकी बहन बेटियों के सरों पर हिजाब बरकरार रहे, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चों पर झूठे मुकदमात दर्ज करके उन्हें जेलों में ना भरा जाए, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि इस मुल्क में आपको खाने के लिए हलाल ग़िज़ा मैसर हो, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि एनआरसी सीएए लागू ना हो, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके घरों पर बुलडोज़र ना चले, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि मॉब लिंचिंग पर सख्त कानून बने और उस पर पाबंदी लगे, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि इस मुल्क से नफ़रती तकरीरों का ख़ात्मा हो, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि उर्दू ज़िंदा रहे, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि वक्फ बोर्ड के इदारे को हुकूमत ख़त्म करके इस वक्फ की सारी जायदादों पर हुकूमत काबिज़ होकर ना बैठे, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि हम दो हमारे दो का कानून नाफिज ना हो, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियों का सिलसिला ख़त्म हो, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि हमारे शहरों के नाम तब्दील ना किए जाए, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि रज़ाकार, कश्मीरी फाइल्स, केरला स्टोरी जैसे झूठे फिल्में बना के हमारी छवि को ख़राब ना किया जाए, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन बाकी रहे, तो आपको वोट देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि 2024 के लोकसभा इलेक्शन के बाद भी कोई इलेक्शन हो और उसमें आपको वोट डालने का हक बाकी रहे, तो आपको 2024 के लोकसभा इलेक्शन में कांग्रेस और इंडिया अलायंस को वोट देना पड़ेगा। अगर इस वक्त भी अगर आप मुत्तहिद होके कांग्रेस और इंडिया अलायंस के साथ नहीं आएंगे, अपना कीमती वोट अगर इन पार्टियों के हक में नहीं देंगे, तो फिर मैं जो ये लिस्ट गिनाया हूं, अल्लाह ना करे ये हालात आप 4 जून के बाद अपनी आंखों के सामने देखेंगे। मैं आपको डराने की नहीं बल्कि हालात से आगाह करने की कोशिश कर रहा हूं। अभी इन इंडिया अलायंस से हटके जो दूसरे रीजनल पार्टीज है, जैसा कि बीआरएस है, बीएसपी है, जेडीएस है और टीडीपी, ऐसे जो स्टेट रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज है जो इंडिया अलायंस से बाहर है, ये पॉलिटिकल पार्टीज के मुस्लिम कायदीन आपके पास आएंगे और कोई किसी के चेहरे पे दाढ़ी होगी, किसी के सर पे टोपी होगी, कोई शेरवानी, कोई कुर्ता पैजामा पहन के आके आपसे आज़ीज़ी करेंगे कि देखो आप दूसरे एरियो में
آپ کچھ بھی کر لیجئے، آپ کوئی بھی پارٹی کو، مگر اس علاقے میں یہ ہمارے لیڈر صاحب ہے، یہ بہت اچھے ہیں، انہوں ہمیشہ اویلیبل رہتے، آپ کی ہر ضرورت کو پوری کریں گے، آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے، آپ کے پرابلمز کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس طرح سے یہ لوگ مسلم قائدین آ کے آپ کے سامنے بات کریں گے، یہ BRS اور BSP TDP ان پولیٹیکل پارٹیوں کے، مگر خدا را آپ ان لوگوں کی باتوں میں مت آئیے، کیونکہ یہ جو پارٹیوں کے مسلم قائدین ہیں، ان لوگ کو اپنا ان پارٹیوں میں وجود بچانے کے لیے، اپنی پوزیشن برقرار رکھنے کے لیے، اپنے اوپر کے لیڈروں کو خوش کرنے کے لیے انہیں ایک ٹارگٹ دیا گیا کہ جائیے آپ مسلم ووٹوں کو ڈیوائیڈ کیجئے، ہمارے پارٹیوں میں مسلم ووٹ کو لانے کی کوشش کیجئے۔ تو یہ لوگ اپنے آپ کو بچانے کے لیے مسلمانوں کے لباس میں آ کے آپ سے عاجزی انکساری کریں گے، مگر خدا را آپ ان لوگوں کی باتوں میں مت آئیے، آپ احتیاط سے کام کیجئے۔ آج فی الوقت ہندوستان، اس ملک کے سارے علماء اکرام، سارے انٹلیکچوئل، سارے دانشمند حضرات، سب لوگ اس بات پہ متفق ہو چکے کہ ہمیں کانگریس اور انڈیا الائنس کو ووٹ دینا ہے اس 2024 کے لوک سبھا الیکشن میں، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ ان ظالم حکمرانوں نے، ان کا جب دوسرا ٹرم یہ لوگ آئے، دوسرے ٹرم میں یعنی 2019 کے بعد جو حالات پیش آئے اس ملک میں، آپ نے دیکھا کہ بہار میں شہاب الدین صاحب جیسی شخصیت کی آواز کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا گیا، گجرات سے احمد پٹیل صاحب کی آواز خاموش ہو گئی، اور اتر پردیش سے عتیق احمد صاحب کا قتل کر دیا گیا، اس کے بعد مختار انصاری صاحب کی آواز کو بھی دبا دیا گیا، پھر اعظم خان صاحب کی آواز کو بھی ہمیشہ کے لیے خاموش بٹھا دینے کی کوشش کی گئی۔ ابھی جو اگر یہ لوگ پھر تیسرے ٹرم میں آئیں گے ظالم حکمران، تو پھر بچے کچے جو ہمارے قائدین ہیں، جیسا کہ کرناٹک سے ضمیر احمد خان صاحب ہے، جس کی بھی شاہد کہ ان کی بھی آواز کو ختم کر دیا جائے گا، تلنگانہ سے جیسا کہ محمد علی شبیر صاحب ہے، ان کی بھی آواز کو بند کر دیا جائے گا، اپنے مہاراشٹرا سے ابو اعظمی صاحب کی آواز کو بھی شاہد کے ختم کر دیا جائے گا، ان بچے کچے قائدین کی بھی آواز کو دبا دیا جائے گا۔ اگر آپ اس بار بھی اگر ایک پلیٹ فارم پر آ کے اپنے قیمتی ووٹ استعمال نہیں کریں گے، اپنے علاقوں سے 95% پولنگ پرسنٹیج نہیں کروائیں گے، تو پھر حالات بہت خراب ہوئیں گے۔ اللہ تعالیٰ بھی غافلوں کی مدد نہیں کرتا، ہمیں چاہیے کہ ہمارا اپنا ووٹ کانگریس اور انڈیا الائنس کو دے کر ہم اس ملک کے کانسٹیٹیوشن کو بچانے کی کوشش کریں، ہم ملک کو سیف کرنے کی کوشش کریں۔ خدا را آپ لوگ کسی دوسرے پولیٹیکل پارٹیوں کی باتوں میں مت آئیے، متحد ہو کے اس بار کانگریس اور انڈیا الائنس کے حق میں ووٹ دیجیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ دوستو، اس پر آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے، اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیجیے۔